बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 6 का खुलासा। जुल्म ख़त्म करने के कानून को अल्लाह ताला ने छठे पारे की पहली आयत में इरशाद फरमाया है, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम। इस आयत के अंदर अल्लाह ताला जल्ल शानुहु ने आवाज़ बुलंद करने को मना फरमाया है, लेकिन अगर कोई मज़लूम हो जिस पर जुल्म किया जा रहा हो या उसके हक़ को खाया जा रहा हो और वो इस जुल्म की वजह से अपनी आवाज़ को बुलंद करके बात फरमाए तो अल्लाह ताला ने ऐसी बात को गीबत भी नहीं फरमाया और बुरा भी नहीं फरमाया। यानी मज़लूम अपने हक़ के बारे में आवाज़ उठा सकता है। इसके आगे अल्लाह ताला ने यहूदियों के एक दावे की नफ़ी फरमाई, वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिह लहुम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए यहूदियों का अकीदा ये है कि अल्लाह ताला ने उनको मौत दे दी है, नऊज़ुबिल्लाह। बल्कि यहूदी कहते हैं कि हमारे बड़ों ने बाकायदा जाके उनको फांसी पे चढ़ा दिया। उनका नज़रिया ये था, और इस नज़रिए के ईसाई भी, क्रिश्चियनिटी जिन्हें हम ईसाइयत कहते हैं, ये भी कायल हैं। तो कुरान करीम ने इन दोनों के दावों की नफ़ी फरमाई, फरमाया मा क़तलूहु व मा सलबूहु। ईसा अलैहिस्सलाम को ना किसी ने कत्ल किया है, ना ही उन्हें सूली पे चढ़ाया गया है, वलाकिन शुब्बिह लहुम। लेकिन इन लोगों के दरमियान मामला मुश्तबे हो गया था। क्या माना? ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कत्ल करने के लिए जब ये यहूदियों का ग्रुप आया तो जो बंदा जिसके हाथ में ब्लैक वारंट थे कि हम गिरफ्तार करने आए हैं, हज़रत ईसा को अल्लाह ने आसमान पे उठा लिया और उनकी शक्ल हज़रत ईसा वाली बना दी और उन्होंने अपने बड़े को पकड़ के सूली पे चढ़ा दिया। वो कहता रहा कि मैं तुम्हारा बड़ा हूँ, लेकिन अल्लाह ताला ने इनको इन्हीं की ज़बान में जवाब दिया। तो इस्लाम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फांसी की नफ़ी फरमाई है। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फांसी ये ईसाइयत का शिआर है, मुसलमानों का इससे शिआर नहीं है। हमारे यहाँ जो दो चीज़ें हैं इसीलिए इस्लाम उसको अप्रिशिएट नहीं करता। हम अपने लिबास में जो कॉलर पहनते हैं या 3 पीस सूट के अंदर पेंट शर्ट में जो टाई पहनी जाती है, ये दोनों चीज़ें ईसाइयत का शिआर है। मुसलमान तो वैसे ही पहन लेता है, चलो मेरा गिरेबान ठीक हो जाए, लेकिन जब ईसाई पहनते हैं तो उनका नज़रिया होता है कि ये सलीब है और ये ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लटकाया गया है। इसीलिए सबसे अच्छा काम ये है कि मुसलमान कम अज़ कम ये काम न करे। इस तरह अल्लाह ताला ने आगे जाकर वला तक़ूलु सलासा में अकीदा तस्लीस की तरदीद फरमाई है। अकीदा तस्लीस ईसाइयत का अकीदा और नज़रिया है। कुछ ईसाई कहते हैं कि अल्लाह 3 है, एक खुद अल्लाह ताला है, एक हज़रत मरियम है और एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है। और कुछ ईसाई कहते हैं अल्लाह 3 है, एक अल्लाह ताला है, एक जिब्राईल अमीन है और एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है। इन तीनों को वो अल्लाह ताला कहते हैं। और फिर वो जैसे हम लोग तौहीद मानते हैं कि अल्लाह एक है, वो तस्लीस मानते हैं कि अल्लाह 3 है। अच्छा, यहाँ फिर अकल से ऊपर की बात है। वो कहते हैं 3 एक में है और 1 3 में है। चलो ये बात तो समझ आती है कि 3 1 में हो, लेकिन 1 3 में हो ये कैसे है? ये ईसाइयत का नज़रिया है। अल्लाह ताला ने इस नज़रिए की भी तरदीद फरमाई है कि इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, बल्कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह ताला के बंदे हैं, अल्लाह ताला के नबी हैं, अल्लाह की तरफ से रूहुल्लाह हैं और अल्लाह ताला ने उनको दुनिया में जो भेजा है अपना सच्चा नबी बनाकर, रसूल बनाकर मबूस फरमाया है। आगे अल्लाह ताला ने सूरत निसा के एंड में कलाला के मीरास की बात फरमाई है। यस्तफ्तूनक कुलिल्लाहु युफ्तीकुम फिल कलाला। इस आयत में अल्लाह ताला ने कलाला की बात फरमाई है। कलाला किसे कहते हैं? कलाला हर वो शख्स है जब वो फौत हो, उसकी औलाद भी ना हो और उसके वालिदैन भी ना हो, जिसके वालिदैन भी दुनिया से चले गए हो और औलाद भी इसकी ना हो तो इसकी ज़िंदगी में मर चुकी हो, ये बंदा कलाला कहलाता है। और कलाले की मिरास क्या है? अब इसकी औलाद तो है नहीं कि इनको मिरास जाए, अब इसके वालिदैन तो है नहीं कि उनको मिरास जाए, अब इनकी मिरास कहाँ जाएगी? तो उस कलाला की मिरास के मामलात में या उसकी तजहीज़ व तकफ़ीन और उसकी कर्ज़ की अदायगी के मामले में क्या होगा या उसकी वसीयत को कैसे नाफिज किया जाएगा, अल्लाह ताला ने उसकी बात इरशाद फरमाई कि अगर कलाला की सिर्फ एक बहन हो तो इसे इसके माल का आधा या 2 हो तो 2/3, अगर भाई हो तो सारी विरासत उसको, और अगर बहन भाई दोनों मिला के हो तो मुज़क्कर को दोहरा हिस्सा और मुअन्नस को इकारा हिस्सा मिलेगा। ये आयत फरमाकर इस सूरत को ख़त्म फरमाया। अगली सूरत सूरतुल मायदा है। ये जो सूरतुल मायदा है, मायदा अरबी में दस्तरखान को कहते हैं। तो यहाँ दस्तरखान का क्या जिक्र है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की थी कि अल्लाह आसमान से दस्तरखान उतार दे अपनी कौम की मेज़बानी के लिए और कौम के खिलाने के लिए। तो अल्लाह ने आसमान
आसमान से दस्तरखान को नाज़िल फरमाया था, इस सूरत में उसका भी जिक्र है। तो अल्लाह ताला ने इसलिए सूरतुल माइदा नाम फरमाया कि दस्तरखान वाली सूरत। फिर इस आयत में अल्लाह ने हलाल और हराम चीज़ों का भी तफसील से जिक्र फरमाया है, उनके मुतालिक भी आगे तफसील आएगी कि कौन सी चीज़ें मुसलमान के लिए हलाल है और कौन सी चीज़ें हराम है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उक़ूद, इस आयत में अल्लाह ताला ने वादे को और मुआहदे को और आहद मीसाक को, पैमान को, प्रॉमिस को पूरा करने का हुक्म इरशाद फरमाया है कि जब बंदा प्रॉमिस कर ले किसी के साथ और जायज़ काम पे हो, ठीक काम पे हो, नेक काम पे हो, तो उसको पूरा करना ये फिर इस्लामी फरीज़ा बन जाता है, वरना वादे को तोड़ना ये नाजायज़ है। अल्लाह जल्ल शानहू ने 9 चीज़ों के बारे में इरशाद फरमाया कि 9 चीज़ें ऐसी हैं जो तुम्हारे लिए खाने में हराम हैं। ये जानवरों के अंदर अल्लाह ताला ने उसकी अक़साम को बयान फरमाया, हुर्रिमत अलैकुमुल मैता वद्दम वलहमुल खिंज़ीर वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही। ये पूरी आयत में अल्लाह ताला ने 9 चीज़ें इसको गिनी हैं। मैं तर्जुमे में एक एक चीज़ आपके सामने रख देता हूँ। वो जानवर जो मुर्दार है, यानी खुद ब खुद मर जाए। नंबर 2, बहने वाला खून, जब जानवर को ज़बह करें तो उसका खून जो उसकी गर्दन से ज़बह के वक्त निकलता है, बहने वाला खून, ये हराम है। खिंजीर हराम है। और वो जानवर जो गैरुल्लाह के लिए ज़बह किया जाए और गैरुल्लाह का नाम उस पर लिया गया हो, अल्लाह का नाम न लिया गया हो, वो जानवर हराम है। फरमाया ऐसा जानवर जिसका गला घोंट के हलाक कर दिया गया हो, ये भी तुम्हारे लिए हराम है। या जिसको सख्त तरीन ज़रब मार दी गई हो और ये जानवर भी हलाक हो गया हो, तो ये भी आपके लिए हराम है। या जो जानवर ऊपर बुलंदी से नीचे लुढ़क के गिर जाए, ये जानवर मर जाए, अब ये खाना भी आपके लिए हराम है। जो जानवर किसी दूसरे जानवर या किसी चीज की टक्कर से हलाक हो जाए, तो ये जानवर भी हराम है। ऐसा जानवर जिसे दरिंदे जानवर चीर फाड़ के खा जाएं और वो मर जाए, वो खाना भी हराम है। ये अल्लाह ताला ने 9 चीजों को गिनवाया। और इसमें अल्लाह ताला ने फिर एक इमरजेंसी सिचुएशन को जिक्र फरमाया, जिसे अरबी में इज़्तिरार कहते हैं। इज़्तिरार, इंग्लिश में से इमरजेंसी कहते हैं कि इमरजेंसी की सिचुएशन हो तो तब खाया जा सकता है या नहीं। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई आदमी ऐसे मकाम पे है कि उसे और कोई खाने पीने की चीज नहीं मिलती और इस बंदे को यकीन है कि मैं इतना भूखा हूं कि अगर ये मुर्दार चीजों में से कुछ नहीं खाऊंगा तो मैं मर जाऊंगा, तो इसके लिए जान बचाना फर्ज है। तो वहां इसके लिए इतनी चीजें खा लेने की इजाजत है जिससे इसकी जिंदगी बच जाए, वरना इसके खाने की इजाजत नहीं है। इन 9 चीजों में अल्लाह ताला ने पहली 4 चीजें तो अलग फरमाई, लेकिन उसके बाद जो 5 चीजें हैं, मसलन गिर जाए, किसी की टक्कर हो जाए, उसे कोई जानवर खा जाए, अगर इन 5 जानवरों में इस तकलीफ के बाद वो जिंदा हो और उसका सांस चल रहा हो, आप उस पर पहुंच के छुरी से ज़बह कर लें, फिर आपके लिए वो खाना हलाल हो जाएगा। और अगर वो खुद ब खुद 5 चीजें मर गई हैं तो फिर इंसान के लिए हलाल, मुसलमान के लिए नहीं है। इससे अगली आयत में अल्लाह ताला ने तकमील दीन की बात इरशाद फरमाई, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने आप पर आपके दीन को मुकम्मल कर लिया। यहाँ जरा लफ्ज गौर करने की जरूरत है। अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, तुम सब के दीन को मुकम्मल किया। ये प्लूरल है, जमा है, सिंगुलर नहीं है कि सिर्फ आपके दिन को। हालांकि मक्की आयत देखें, ये मदनी आयत है। मक्की आयत में लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, हुजूर ने फरमाया मेरे लिए मेरा दीन, वहां सिंगुलर बात है। अब जब दीन मुकम्मल हो रहा है, यहाँ प्लूरल और जमा की बात है, तो पता चला जो शुरू में दीन चला है जिसे दीन मोहम्मद कहते हैं, वो आखिर में आकर वो दीन उम्मत, दीन सहाबा, दीन अहले बैत बना है। इसमें ये सारे लोगों के फतावाजात, इसके अमल, इनकी तरतीब में शामिल हैं। तो अब पता चला हम दीन नबी से लेंगे, उस दीन पे चलना कैसा है वो तरीका हुजूर के सहाबा और अहले बैत से लेंगे, तो हमारे लिए दुनिया में भी निजात है, आखिरत में भी निजात है। दूसरी बात, व अतममतु अलैकुम निअमती, अल्लाह फरमाते हैं मैंने अपनी नेमत तुम्हारे ऊपर पूरी कर दी है। तो इत्माम नेमत क्या है? इकमाल दीन तो हो गया, इत्माम नेमत क्या है? 50 साल दारुल उलूम देवबंद के मोहतमिम रहे हैं हजरत कारी मोहम्मद तैयब कासमी नव्वरल्लाहु मरकदहु। हजरत कासिम उलूम मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह के पोते हैं। वो इरशाद फरमाते हैं इसकी तफसीर में कि इत्माम नेमत से मुराद है कि इस्लाम को इक्तदार हासिल हो जाए, इसे इत्माम नेमत कहते हैं। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन ये तख्त सुल्तानी पे आ जाए तो इत्माम नेमत है। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया वरज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, मैंने आपके लिए दीन इस्लाम पसंद किया। तो पता चला जो दीन के अलावा किसी और दीन पे अमल करे वो अल्लाह का पसंदीदा दीन नहीं है। रब का पसंदीदा दीन जो है वो इस्लाम है। इसके आगे अल्लाह ताला ने तामुल लदीन उतुल किताब में अहले किताब, यहूद, ईसाई और साबी,
یہ لوگ ذبح کر دیں تو ان کا کھانا حلال ہے یا حرام ہے؟ رب نے فرمایا اگر وہ آسمانی کتاب پر یقین رکھتے ہیں، تورات پر، زبور پر، انجیل پر، اور اس کے مطابق عمل کرتے ہیں تو ان کا ذبیحہ مسلمان کے لیے حلال ہو جائے گا، شرط یہ کہ وہ آسمانی کتاب مانے۔ آج کل کے میں نے دیکھا ہے جیوز میں اور کرسچینٹی میں یہ اسلامی ایمانی کتاب، آسمانی کتاب کی بات نہیں مانتے، چاہے ان کی اپنی ہو۔ اکثر لوگ ان میں کمیونسٹ ہو گئے ہیں، وہ خدا کا بھی انکار کر بیٹھے ہیں، تو ایسے آدمی کا ذبیحہ حرام ہے، ایسے کا حلال نہیں ہے۔ اہل کتاب ہونا چاہیے، آسمانی کتاب پر ایمان رکھے، تب جا کر اس کا معاملہ ہے۔ اس کے آگے اللہ تعالیٰ نے کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو عدل اور انصاف کا حکم کیا ہے کہ ہر معاملے میں انصاف کرنا چاہیے، چاہے دوست کے ساتھ معاملہ ہے یا دشمن کے ساتھ معاملہ ہے۔ یہ نہ ہو وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا، فرمایا کسی قوم کی آپ سے دشمنی ہے تو اس کے ساتھ بے انصافی نہ کرو، ان کے ساتھ انصاف آپ رکھو۔ اعدلوا هو اقرب للتقوی، انصاف کرنا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کو تقوی بہت پسند ہے۔ اس کے آگے اللہ تعالیٰ نے یہود کی بات کی نفی فرمائی کہ یہودی کہتے تھے کہ ہم تو جہنم جائیں گے نہیں، ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور اللہ کے محبوب ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے پہلے سپارے میں بھی ان کی بات فرمائی، یہ کہتے تھے اگر ہم گئے بھی صحیح نا ایام معدودات، چند دن کے لیے جائیں گے جہنم، تو رب نے فرمایا کہ اگر تم اللہ کے بیٹے ہو نعوذ باللہ یا اللہ کے محبوب ہو تو پھر چند دن کے لیے کیوں جاؤ گے؟ اس سے پتہ چلا جھوٹ بولتے ہو تم، شریعت پہ عمل کرو گے تو جنت جاؤ گے، شریعت سے انکار کوئی کرے گا تو وہ جہنم جائے گا۔ اس کے آگے اللہ تعالیٰ نے حابیل اور قابیل کی بات ارشاد فرمائی ہے۔ یہ مشہور ترین واقعہ ہے، آپ سن چکے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی شریعت کا یہ حکم تھا کہ اماں حوا کے پیٹ مبارک سے ایک حمل میں 2 بچے پیدا ہوتے، اور جو 2 بچے پیدا ہوتے ان میں ایک بہن ہوتی اور ایک بھائی کہلاتا، دونوں، ان دونوں کی شادی آپس میں حرام ہوتی۔ دوسرے حمل سے پیدا ہونے والے جو بہن بھائی ہوتے وہ ایک بعد والے حمل کے بہن بھائی میں سے کسی ایک سے شادی کر سکتے تھے، پر جو اکٹھے ٹوئنز پیدا ہوتے ان کا آپس میں نکاح کرنا حرام تھا، یہ بہن بھائی کہلاتے، دوسرے حمل والے ان کے کزن کہلاتے تھے، یہ ان کی شریعت کا حکم تھا۔ تو قابیل دوسرے حمل سے تھا، دوسرے پیٹ سے تھا، اور حابیل کی جو بہن تھی وہ الگ تھی، تو اس طرح کا جو رشتہ ہے یہ تو ہو سکتا تھا، لیکن اس نے یہ نہیں کیا۔ قابیل نے کہا جی میں اپنے حمل والی، اپنی جس کو شریعت میں بہن کہا گیا، اس سے نکاح کروں گا۔ اس بات پہ اٹک گیا، سمجھانے کے وجود بھی نہ مانا، تو اس نے حابیل کو قتل کر دیا۔ حابیل بن آدم علیہ السلام اس دھرتی کے پہلے مظلوم شہید ہے، اور قابیل حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے ہیں، کافر نہیں ہیں، بے ایمان نہیں کہہ سکتے، غلط نہیں کہہ سکتے، قاتل ضرور ہے، ان سے غلطی ضرور ہوئی ہے، اس غلطی کی وہ سزا بھگتے گا، لیکن وہ اس دھرتی کا پہلا قاتل ہے۔ اب جتنے قتل ہوں گے روایات کے مطابق یہ اس کی بنیاد رکھنے والا ہے، تو ان میں اس کا حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو ذکر فرمایا ہے۔ اس سے یہی سمجھ آتا ہے کہ بندہ چاہے کتنی بڑی شخصیت کیوں نہ ہو، رب کریم کے معاملات سے اپنی نظر نہیں ہٹانی چاہیے، شریعت کی تعلیم پہ عمل کریں۔ اس کے آگے اللہ تعالیٰ نے باغیوں کی سزا کو ذکر فرمایا ہے۔ باغی ہوں، ڈاکو ہوں، ان کی سزا انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے باغی کی اور جو ہے نا کیا کہتے ہیں اس کی ڈاکو اور چور کی سزا کو ذکر فرمایا ہے۔ اس کے بارے میں 3-4 قسمیں ہیں، شریعت میں اس کی تفصیل ہے۔ فرمایا آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اگر ڈاکو نے اسلام کے ملک میں کسی مسلمان کو یا غیر مسلم کو قتل کیا، مال نہیں لوٹا، تو پھر اس کی سزا قتل کا بدلہ قتل ہے، لیکن انہوں نے قتل بھی کیا، مال بھی لوٹا، تو ایسے بندے کو سولی پہ لٹکا کے نیزے کے ساتھ اس کا پیٹ چاک کر دیا جائے، اس نے اتنا بڑا جرم کیا ہے۔ اس کے بعد اگر اس نے مال بھی لوٹا اور اس نے سارے قتل عام یہ معاملات کیے، یا صرف مال لوٹا، صرف چور صرف یہ بندہ مال لوٹ کے چور بن رہا ہے، تو اس کے ہاتھ اور پاؤں کاٹے جائیں گے مخالف سمت سے۔ اور اگر اس نے قتل بھی نہیں کیا، مال بھی نہیں لوٹا، صرف یہ کہ ان کو تکلیف دی ہے، تو فرمایا ایسا ڈاکو یا ایسا باغی یہ اسلام کی سرزمین سے جلا وطن کر دیا جائے گا، یہ اس کا حکم ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے چور کی سزا کے بارے میں بات فرمائی، وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ، فرمایا ان کے ہاتھ کاٹے جائیں گے چور کے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ مرد کو حکم دیا ہے، عورت اس کے اندر شامل ہے، لیکن اس آیت میں اللہ نے مرد کا نام بھی لیا، چور عورت کا نام بھی لیا۔ کیوں؟ کہ چوری چوری ہے، وہ مرد کرے یا وہ عورت کرے۔ چوری کا مطلب کیا ہے؟ کسی کے مال کو بغیر اس کے بتائے بندہ اس سے خواہ سے چوری کر لے، یہ چوری ہے۔ غصب اور ہوتا ہے، غصب کسی کے سامنے چورایا جاتا ہے، اس کی سزا اور ہے۔ یہ چھپ کے سے چورایا جاتا ہے، اسے چوری کہتے ہیں، تو اس کی سزا اسلام میں ہاتھ کاٹنا ہے۔ لبرلز جو ہیں، جو اسلام کے مخالف ہیں، وہ لوگ کہتے ہیں ہاتھ کاٹنے کا کیا مطلب، کوئی سزا دے دو۔ یہ اسلام نے جو بات کی ہے نا، اس میں بہت بڑی حکمت پوشیدہ ہے کہ اگر
کسی ایک چور کا ہاتھ کٹ گیا، یہ معاشرے میں مشہور ہو جائے گا، سب کے سامنے کاٹا جائے گا، اور یہ آدمی گویا کہ ایک اعلان ثابت ہوگا پوری دنیا میں لوگوں کے لیے کہ چوری کرو گے تو یہ سزا ہوگی، اس سے جرم ختم ہو جائے گا، جرائم ختم ہو جائیں گے، مجرم ڈر جائیں گے، معاشرے میں امن پھیلے گا، اس لیے اسلام نے اس کا یہی سزا دی ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہود کا، نصارہ کا، منافقین کا ذکر فرمایا کہ اے پیغمبر آپ دل چھوٹا نہ فرمائیے، آپ پریشان نہ ہوئیے کہ شریعت کے خلاف جتنے کام کرنے دیں، یہ اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کا مدد اور نصرت کرنے والا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہود اور عیسائی سے دلی دوستی کو منع فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض، فرمایا مسلمانوں یہود اور نصارہ کو اپنا دوست نہ بناؤ، یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں، تمہارے دوست نہیں ہیں۔ اس سے پتہ چلا یہود اور نصارہ سے نہیں، اپنے مسلمان بھائیوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں تعلقات رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مرتدین اور مخلصین کا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ اگر کوئی بندہ دین سے مرتد ہوگا تو اللہ پھر دین کے محبوب لوگوں کو بھی لائے گا، کوئی دین کو چھوڑے گا تو لعنت میں جائے گا، اور دین کو اپنائے گا تو رحمت میں آئے گا، اور رب کریم کی دین کو اپنانے والے جو لوگ ہوں گے یہ آئیں گے تو کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے اور شریعت اسلامیہ کو آگے پھیلائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی بات فرمائی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جنگ یمامہ اور مانعین زکوٰۃ کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں جہاد فرمایا تھا، یہ ان کی تعریف فرمائی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے تبلیغ دین کی بات فرمائی، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالتہ، فرمایا محبوبم ہم نے آپ کو شریعت دی ہے، دین اسلام ایقان احسان دیا ہے، لہٰذا آپ اس کو دنیا میں پھیلا دیں، اور اگر آپ نے دین نہ پھیلایا پھر آپ نے نبوت تو نہ پھیلائی۔ حضور علیہ السلام نے اس کو اتنا پھیلایا کہ حجۃ الوداع میں اللہ کے رسول نے صحابہ سے پوچھا، الا هل بلغت، کیا میں نے تمہاری طرف دین پہنچا دیا؟ صحابہ نے کہا رسول اللہ پہنچایا کیا ہوتا ہے، آپ نے تو پہنچانے کا حق ادا کر دیا ہے، آپ نے اس پر اولاد لگائی ہے، آپ نے اس پر جوانی لگائی ہے، آپ نے اس پر صلاحیت لگائی ہے، اپنا خون، اپنا مال، اپنی جان، اپنے وقت کو لگایا ہے، تو آپ نے ہم تک یقیناً دین پہنچایا ہے۔ تو حضور نے فرمایا جو گواہی یہیں دے رہے ہو نا، رب کے دربار میں بھی یہی گواہی دینا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے آگے یہود اور عیسائیوں کی دشمنی بتائی ہے کہ یہود اور عیسائی مسلمانوں کے مقابلے میں اسلام کے خلاف بہت سخت ہیں، لہٰذا ان کی سختی کو آپ لوگوں کو سمجھنا چاہیے۔ اور پھر پارے کو ختم فرمایا، آخری آیت میں یوں ارشاد فرمایا، وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ۔ ایک یادگار آیت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد فرمایا جا رہا ہے، یا رسول اللہ آپ کتنے نرم ہیں، شفیق ہیں، رحیم ہیں، رؤوف ہیں، کریم ہیں، باوجود آپ کے کریمانہ شان کے یہ یہودی آپ سے راضی نہیں ہوں گے، حالانکہ اخلاق میں حضور اعلیٰ، مہمان نوازی میں حضور اعلیٰ، محبت میں حضور اعلیٰ، اور تقوی میں حضور اعلیٰ، للہیت میں حضور اعلیٰ، اس کے باوجود بھی آپ سے راضی کیوں نہیں ہے؟ فرمایا یہ یہودی اور عیسائی اس وقت آپ سے راضی ہوں گے جب تک آپ نعوذ باللہ یہودی اور عیسائی نہ بن جائیں۔ اس سے پتہ چلا کسی کافر کی دلداری میں بندہ اتنا نہ جھکے، وہ کہتے ہیں ہاتھ ملاؤ ضرور پر اتنا نہیں کہ ہاتھ سے تلوار گر پڑے، سر جھکاؤ ضرور پر اتنا نہیں کہ سر سے دستار گر پڑے۔ تو فرمایا یہودی عیسائی اس وقت تک آپ سے راضی نہیں ہے جب تک آپ ان کا مذہب قبول نہ فرما لیں، یہ حضور علیہ السلام کو فرمایا گیا۔ تو ہم سے آج یہودی عیسائی کیسے راضی ہوں گے؟ بس ہم یہ دیکھیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو، اللہ کے رسول راضی ہوں، رسول کے اہل بیت راضی ہوں، صحابہ راضی ہوں، اولیاء راضی ہوں، اپنے ماں باپ کی بند رضا کی بات کرے، دین کی رضا کی بات کرے، تاکہ دنیا بھی بہتر بن جائے، آخرت بھی بہتر بن جائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔